हेलो व्यूअर्स, खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम और मैं आप सबकी सलामती चाहती हूँ। तो आए हम मिलकर बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ खरूज उसका 34 बाब पढ़ूँगी। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि पहली लोहों की मानद पत्थर की 2 लोहें अपने लिए तराश लेना। मैं उन लोहों पर वही बातें लिख दूंगा जो पहली लोहों पर जिनको तूने तोड़ डाला मरकूम थी। और सुबह तक तैयार हो जाना और सवेरे ही कोई सीना पर आकर वहाँ पहाड़ की चोटी पर मेरे सामने हाजिर होना। पर तेरे साथ कोई और आदमी ना आए और ना पहाड़ पर कहीं कोई दूसरा शख्स दिखाई दे। भेड़ बकरियां और गाय बैल भी पहाड़ के सामने चरने ना पाएं। और मूसा ने पहली लोहों की मानद पत्थर की 2 लोहें तराशी और सुबह सवेरे उठकर पत्थर की दोनों लोहें हाथ में लिए हुए खुदावंद के हुक्म के मुताबिक कोई सीना पर चढ़ गया। तब खुदावंद अबर में होकर उसके साथ वहाँ खड़े होकर खुदावंद के नाम का ऐलान किया और खुदावंद उसके आगे से ये पुकारता हुआ गुजरा, खुदावंद खुदावंद खुदाई रहीम और मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत और वफा में गनी, हज़ारों हज़ार पर फजल करने वाला, गुनाह और तकसीर और ख़ता का बख्शने वाला। लेकिन वो मुजरमों को हरगिज़ बरी नहीं करेगा, बल्कि बाप दादा के गुनाह की सज़ा उनके बेटों और पोतों को 3री और 4थी पुश्त तक देता है। तब मूसा ने जल्दी से सर झुकाकर सजदा किया और कहा, आए खुदावंद, अगर मुझ पर तेरे करम की नज़र है तो आए खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि हमारे बीच में होकर चल। गो ये कौम गर्दन कश है और तू हमारे गुनाह और ख़ता को माफ़ कर और हमको अपनी मिरास कर ले। उसने कहा, देख, मैं अहद बांधता हूँ कि तेरे सब लोगों के सामने ऐसी करामात करूँगा जो दुनिया भर में और किसी कौम में कभी की नहीं गई, और वो सब लोग जिनके बीच तू रहता है खुदावंद के कामों को देखेंगे, क्योंकि जो मैं तुम लोगों से करने को हूँ वो हैबतनाक काम होगा। आज के दिन जो हुक्म मैं तुझे देता हूँ तो उसे याद रखना। देख, मैं अमोरियों और कनानियों और हित्तियों और फरसियों और हवाइयों और यबूसियों को तेरे आगे से निकालता हूँ। सो खबरदार रहना कि जिस मुल्क को तू जाता है उसके बाशिंदों से कोई अहद ना बांधना, ऐसा ना हो कि वो तेरे लिए फंदा ठहरे, बल्कि तुम उनकी कुर्बान गाहों को ढा देना और उनके सतूनों के टुकड़े टुकड़े कर देना और उनकी यसीरतों को काट डालना, क्योंकि तुझको किसी दूसरे मबूद की प्रस्तिश नहीं करनी होगी, इसलिए कि खुदावंद जिसका नाम गयूर है वो खुदा आप गयूर ही है। सो ऐसा ना हो कि तू उस मुल्क के बाशिंदों से कोई अहद बांध ले और जब वो अपने मबूदों की पैरवी में ज़ना का ठहरें और अपने मबूदों के लिए कुर्बानी करें और कोई तुझको दावत दे और तू उसकी कुर्बानी में से कुछ खा ले, और तू उनकी बेटियां अपने बेटों से ब्याहे और उनकी बेटियां अपने मबूदों की पैरवी में ज़ना का ठहरें और तेरे बेटों को भी अपने मबूदों की पैरवी में ज़नाकार बना दे। तू अपने लिए ढाले हुए देवता ना बनाना। तू बेखमीरी रोटी की ईद मानना करना। मेरे हुक्म के मुताबिक 7 दिन तक अबीब के महीने के वक्त मुआयना पर बेखमीरी रोटी खाना, क्योंकि माह अबीब में तू मिस्र से निकला था। सब पहलौठे मेरे हैं और तेरे चपाओं में जो नर पहलौठे हों, क्या बछड़े क्या बरे, सब मेरे होंगे। लेकिन गधे के पहले बच्चे का फिदिया बरा देकर होगा, और अगर तू फिदिया ना चाहे तो उसकी गर्दन तोड़ डालना, पर अपने सामने सब खाली हाथ दिखाई ना दे। 6 दिन काम काज करना, लेकिन 7वें दिन आराम करना। हल जोतने और फसल काटने के मौसम में भी आराम करना। और तू गेहूं के पहले फल काटने के वक्त, हफ्ता की ईद और साल के आखिर में फसल जमा करने की ईद माना करना। तेरे सब मर्द साल में 3
بار خداوند خدا کے آگے جو اسرائیل کا خدا ہے حاضر ہوں، کیونکہ میں قوموں کو تیرے آگے سے نکال کر تیری سرحدوں کو بڑھا دوں گا، اور جب سال میں 3 بار تو خداوند اپنے خدا کے آگے حاضر ہوگا تو کوئی تیری زمین کا لالچ نہیں کرے گا۔ تو میری قربانی کا خون خمیری روٹی کے ساتھ نہ گزارنا، اور عید فصح کی قربانی سے کچھ صبح تک نہ رہنے دینا۔ اپنی زمین کی پہلی پیداوار کا پھل خداوند اپنے خدا کے گھر میں لانا، حلوان کو اسی کی ماں کے دودھ میں نہ پکانا۔ اور خداوند موسیٰ سے کہا کہ تو یہ باتیں لکھ، کیونکہ انہی باتوں کے مفہوم کے مطابق تجھ سے اسرائیل سے عہد باندھتا ہوں۔ سو وہ 40 رات وہیں خداوند کے پاس رہا، اور نہ روٹی کھائی نہ پانی پیا، اور اس نے ان لوحوں پر اس عہد کی باتوں کو یعنی 10 احکام کو لکھا۔ اور جب موسیٰ شہادت کی دونوں لوحیں اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے کوہ سینا سے اترا آتا تھا، تو پہاڑ سے نیچے اترتے وقت اسے خبر نہ تھی کہ خداوند کے ساتھ باتیں کرنے کی وجہ سے اس کا چہرہ چمک رہا تھا۔ اور جب ہارون اور بنی اسرائیل نے موسیٰ پر نظر کی اور اس کے چہرہ کو چمکتے دیکھا تو اس کے نزدیک آنے سے ڈرے۔ تب موسیٰ نے ان کو بلایا، اور ہارون اور جماعت کے سب سردار اس کے پاس لوٹ آئے، اور موسیٰ ان سے باتیں کرنے لگا۔ اور بعد میں سب بنی اسرائیل نزدیک آئے، اور اس نے سب احکام جو خداوند نے کوہ سینا پر باتیں کرتے وقت اسے دیے تھے ان کو بتائے۔ اور جب موسیٰ ان سے باتیں کر چکا تو اس نے اپنے منہ پر نقاب ڈال لیا۔ اور جب موسیٰ خداوند سے باتیں کرنے کے لیے اس کے سامنے جاتا تو باہر نکلنے کے وقت نقاب کو اتارے رہتا تھا، اور جو حکم اسے ملتا تھا وہ اسے باہر آ کر بنی اسرائیل کو بتا دیتا تھا۔ اور بنی اسرائیل موسیٰ کے چہرہ کو دیکھتے تھے، اس کے چہرہ کی جلد چمک رہی ہے، اور جب تک موسیٰ خداوند سے باتیں کرنے نہ جاتا تب تک اپنے منہ پر نقاب ڈالے رہتا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آئے ہم دعا کریں۔ آسمانی خداوند، میں اس خوبصورت کلام کے لیے تیرا شکر کرتی ہوں خداوند، جو کلام ہم نے پڑھا اور خداوند ہم نے سیکھا کہ خداوند تو نے اپنے بندہ موسیٰ کو کوہ سینا کے پہاڑ پر بلا کر خداوند جو تو نے 2 تختیوں پر خداوند اپنے 10 احکام لکھوائے قوم بنی اسرائیل کے لیے اور ہم سبوں کے لیے، خداوند تو ان حکموں پر، ان باتوں پر ہمیں عمل کرنا سکھا۔ اور خداوند جس طرح تو موسیٰ سے خداوند تو باتیں کرتا تھا، خداوند اسی طرح تو ہم سے بھی کلام کر، ہم سے بھی باتیں کر۔ اور خداوند تو موسیٰ جیسی حلیمی، فروتنی، عاجزی، انکساری اور پاکیزگی ہمیں بھی عطا کر۔ جتنے عزیز اس دعا میں شامل ہیں خداوند تو ان کو بھی موسیٰ جیسا پاک دل اور حلیم شخص بنا، تاکہ خداوند تو ان سے بھی باتیں کرے، اور خداوند یہ عزیز بھی خداوند تیرے کلام کی باتوں پر عمل کرنے والے بنے، اور ہر طرح کے غیر معبودوں کو اپنے بیچ میں سے نکالنے والے بنے، کیونکہ تو ہی خداوند خدا ہے جو عبادت کے، حمد کے، تعریف کے لائق ہے۔ ہم تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔